नहमदु नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बीमारी जो है वो अजाब है या आजमाइश है अल्लाह की तरफ से, आज हम लोग इंशाअल्लाह जानेंगे। ओके, कि जब इंसान बीमार होता है, ओके, तो बहुत जरूरी है कि वो जान ले कि ये जो मेरे साथ हो रहा है ये रहमत है या जहमत है ना। मतलब उस टाइम पे इंसान को रहता है ना कि क्या पता कि मेरे साथ हो रहा है, क्योंकि हम लोग डर जाते हैं, घबरा जाते हैं ना, जरा सा बीमार होते हैं, हमारे हमारा जहन चलना बंद हो जाता है और ऐसा लगता है कि यार क्या हो रहा है मेरे साथ, है ना, अचानक से क्यों हो गया मेरे साथ। और जहन में बहुत कुछ आता है कि कभी अल्लाह ताला नाराज तो नहीं हो गया, हाँ, अल्लाह ताला में से कुछ गुस्सा तो नहीं है, क्या हो रहा है मेरे साथ। तो हम जानेंगे कि जो भी बीमार हम हुए हैं ये मेरे साथ क्या हो रहा है, रहमत की शक्ल है कि जहामत की शक्ल है, अजाब की शक्ल में है या आजमाइश की शक्ल में है। तो इंशाल्लाह हम इस बात को जानेंगे। ओके, तो पहली बात तो ये है अल्हम्दुलिल्लाह कि अगर कोई बीमार है, ओके, अगर कोई बीमार होता है या बीमार है और अगर उसका दिल जो है वो क्या है, मुतमईन है, यानी उसका दिल जो है उस बात पर क्या है बहनों, इत्मीनान में है, सेटिस्फाई है, राजी है। अच्छा, वो जिस हालत में हो गया, अचानक से आ गई बुखार, ओके, उसने कुछ नहीं किया, अचानक से सब बीमार हो जाते, राइट। कोई इंसान तो प्रिपेयर नहीं होता, तो अचानक से सर्दी हो गई, अब सुबह में उठे बुखार आ गई, सर्दी आ गई, गला बैठ गया, आवाज नहीं निकल रही, बहुत कुछ एक साथ हो जाता है ना। तो उस टाइम पे हमको क्या देखना है कि भाई मैं उस हालत में मेरे अल्लाह से मैं क्या रहूं, राजी रहूं। ओके, मुझे क्या करना है कि मेरा दिल क्या रहे, मुतमईन रहे। ओके, मैं क्या रहूं, राजी रहूं इंशाल्लाह, मेरा दिल क्या रहे, सुकून में रहे। अगर एक इंसान उस वक्त में अल्लाह के उस फैसले पे राजी है, मतलब क्या है बहनों, हाँ, उस फैसले पे वो बंदा राजी है कि मेरा रब जो मुझे इतना चाहता है, अगर मैं बीमार हूं तो मेरे खैर के लिए, अल्लाह के हर फैसले में खैर है बहनों। तो अगर एक बंदा ये सोचता है कि हाँ, मेरा रब ने मुझे बीमार किया तो मेरे अच्छे के लिए होगा, क्योंकि मेरा रब सबसे ज्यादा मुझे चाहता है। सबसे ज्यादा इंसान को कौन चाहता है बहनों, रब्बुल आलमीन, है ना। तो अगर एक इंसान ये सोचता है कि मेरा रब जो फैसला किया है मैं इस पर राजी हूं, और उस वक्त वो क्या हो रहा है, उस फैसले पे अगर वो राजी हो जाता है, तो मतलब क्या है बहनों, वो जो बीमारी है वो अल्लाह की तरफ से रहमत है, ना कि जहमत। यानी वो उसका एक टेस्ट है और वो अजाब नहीं है। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमको क्या करना है बहनों, उस बीमारी में क्या करना है, अल्लाह से राजी होना है। ओके, अल्लाह अल्लाह से दुआ करेंगे कि हम में से कोई बीमार ना हो, आमीन आमीन आमीन। और अगर अल्लाह ना करे हो जाते हैं तो हम क्या करेंगे, अल्लाह के उस फैसले पर राजी हो जाएंगे। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह, यस, अल्लाह ताला हमको बहुत चाहता है, बहुत बहुत ज्यादा चाहता है माशाल्लाह। और वो कभी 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 किसी पे जुल्म नहीं करता, लोग अपने आप पर खुद जुल्म करते है ना। उस वक्त में बहनों हमको ये सोचना है कि भाई मेरे ही गुनाह है ना, मेरे ही गुनाह है, और मुझे क्या करना है बहनों, हमको हमारे गुनाहों की माफी मांगना है ना। आता है कि बंदा जो है उस वक्त में बहुत इस्तगफार पढ़े, है ना, आयते करीमा ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन पढ़े, है ना। अल्लाह के वो फैसले पे हम पहले क्या करेंगे, राजी हो जाएंगे। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। तो पहला काम ये हो गया। अगर मेरी आवाज का कुछ भी हुआ तो प्लीज मुझे बता देना। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। तो पहला काम, मैं उस वक्त में अल्लाह से राजी रहूंगी, हाँ, मैं उस फैसले पर खुश रहूंगी, और वो चीज मेरे लिए क्या रहेगा, सुकून का सबब रहेगा। अब क्या करना है बहनों, मुझे मेरी बीमारी का इलाज जितना हो सके सुन्नत तरीके से करना है, हराम चीजों से बचना है। ओके, हराम चीजों से बचना है, मतलब कभी कभी क्या होता है ना, ऐसा होता है कि जब कोई इंसान, बहुत सर्दी आ जाती है, कुछ हो जाता है उसको, तो बहुत सारे लोग बहुत सारी बातें करते हैं ना। कोई बोलेगा कि नींबू उतार के फेंक, कोई बोलेगा हल्दी का पानी, कोई मतलब कुछ फेंकने की बातें है ना, अंडे उतार के फेंक दो, ऐसा कुछ भी बहनों, यानी कि जो चीज सुन्नत के खिलाफ है। देखो, रिज्क का वेस्ट करना, रिज्क को जलाना, ये सब हो रहा है बहनों,
7 मिर्चियां उतार के जलाते हैं, है ना, या तो फिर अंडा उतार के फेंकते हैं, कुछ तो कुछ ऐसे कामें करते हैं बहन, और हमको ये सब नहीं करना है। ओके, तो ये सब चीजों से बचना है। कितने लोग बहुत ज्यादा शदीद सर्दी रहते तो कहते हैं कि थोड़ा ब्रांडी पी लो, है ना, उससे भी सर्दी अच्छी हो जाती है। तो ये सब चीजों में हमको नहीं जाना है। ओके, तो हम क्या करेंगे बहनों, हराम चीजों से इलाज नहीं करेंगे। ओके, हम हराम चीजों से इलाज नहीं करेंगे, क्योंकि हराम चीजों में कोई शिफा नहीं है। सिर्फ जो मेडिसिन जो हमको डॉक्टर देता है ना, उसमें ही हम अल्लाह के हुक्म से अल्लाह से मांगेंगे इंशाल्लाह, और अल्लाह ताला शिफा देगा। तो हमको क्या करना है, कुरान या हदीस में भी देखना है बहनों, कि जो मुझे हुआ है, अगर कोई नबी की हदीस है ना, कोई सहाबा का कोई इलाज किया था, तो वो भी हम देख लेंगे इंशाल्लाह कि कुरान और हदीस से कुछ साबित है क्या, कोई दुआ साबित है क्या, कुछ अमल साबित है क्या, और इंशाल्लाह हम उससे क्या करेंगे, इलाज करेंगे इंशाल्लाह। क्योंकि बहनों जो अल्लाह का कलाम है, उसमें क्या है, असर है ना, उसमें क्या है, शिफा है। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम क्या करेंगे, ये सब बातें इंशाल्लाह इंशाल्लाह याद रखेंगे। ओके, क्या करना है बहनों, जितना हो सके गलत कामों से, हराम चीजों से बचेंगे। ओके, और हम क्या करेंगे, जो बहनें अभी अभी ज्वाइंट हो रहे हैं उनको मैं बता दूं कि क्योंकि अदीबा का नेटवर्क बहुत खराब था, तो रजब की टॉपिक आज नहीं हो रही है। इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो नेक्स्ट वीक रखेंगे। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। ओके, आप अच्छा, ओके फाइन, रियलमी 8। अच्छा, एक सिस्टर है जो एक सेकेंड ना, मैं उनको होस्ट बना देती हूँ पहले। वो सिस्टर जो है वो ये टॉपिक लेने को तैयार है। अच्छा, मैं एक काम करती हूँ सिस्टर, मैं इसको कंप्लीट कर देती हूँ थोड़ा बहुत, और फिर आप इंशाल्लाह ले ले। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। तो पहला तो मैंने बता दी। ओके, और पहला, जैसे इंसान बीमार होता है ना, उसका पहला तवज्जो अल्लाह की तरफ जाए। ओके, इंशाल्लाह वो अल्लाह से मदद मांगे। ओके, अगर इतने सेहतमंद है तो 2 रकात नफल नमाज पढ़ के अल्लाह से मदद मांगे इंशाल्लाह, अल्लाह से दुआ करे, और उसके बाद जरूर डॉक्टरों के पास भी जाए, मेडिकेशन भी करे बहनों। इस्लाम में इसकी इजाजत है। इनफैक्ट बड़े से बड़े डॉक्टर, अच्छे से अच्छे डॉक्टरों के पास जाके इलाज करना, अपने जो मेडिसिन दिया जा रहा है उसको भी लेना, ये सब है ना बहनों, ये सब इबादत है। ओके, कितने बार कुछ लोग ऐसे होते हैं जो डरते हैं, नहीं नहीं डॉक्टरों के पास नहीं जाएंगे, हम लोग हमारा ही देख लेंगे, हमारा ही पढ़ पढ़ के फूक लेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। मगर बहनों, अगर कोई मर्ज ऐसा है जो बढ़ता ही जा रहा है, तो प्लीज डॉक्टर के पास जाना भी क्या है बहनों, सुन्नत में आता है ना। मेडिसिन लेना भी बहनों ये भी क्या है, सवाब है। तो इंशाल्लाह उसमें हम पीछे ना हटे। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। भरोसा किस पर होगा, तवक्कल किस पर होगा, अल्लाह पर होगा। समझ में आ रहा है। और हम मेडिसिन जो खा रहे हैं वो अल्लाह ही है, जो क्या है, नफा नुकसान का मालिक है। ये हम जहन में याद रखें। हम कभी कभी बोलते हैं कि भाई फला डॉक्टर से मैं अच्छी हो गई, फला मेडिसिन से ही मैं बच गई। तो याद रखना बहनों, चीजों में और लोगों में कोई हमको जो है वो बचा नहीं सकता, मार नहीं सकता। समझ में आ रहा है। इंसान जो है ना, हम लोग को लगता है कैंसर से मर गया, कोरोना वायरस से मर गया, वो एक्सीडेंट में मर गया। याद रखना बहनों, इंसान जो है वो अल्लाह के हुक्म से मरता है। ये सब तो क्या है, बहाने होते हैं, है ना। मलकुल मौत को अल्लाह ताला हुक्म देता है और वो आके रूह कब्ज करता है। और हम क्या बोलते हैं ना कि भाई इससे मरा, उससे मरा, काश वो नहीं जाता तो वो बच जाता, काश वो ये नहीं खाता तो वो अच्छा हो जाता। मतलब हम लोग है ना, ये सब इफ्स एंड बट्स जो होता है ना बहनों, ये सब शैतानी बातें हैं, शैतान के काम में है। ओके, हमको हमेशा याद रखना है बिइज़्निल्लाह, जो भी होगा अल्लाह के हुक्म से होगा। एक सेकंड ना, मैं आपको को होस्ट बना देती हूँ सिस्टर। अल्हम्दुलिल्लाह। आप प्लीज अनम्यूट कर दो।
تو آ जाते हैं हमारे क्लासेस की तरफ। हमारे जो टॉपिक चल रही थी माशाल्लाह। देखो बहनों, अल्लाह ताला जब किसी को चाहता है ना बहनों, तो उसकी अलामत कितनी बेहतरी है ना। जब अल्लाह ताला किसी को चाहता है, उसको दीन की दौलत से नवाजता है, उसको इस्लाम की दौलत से नवाजता है, उसको ईमान की दौलत देता है। हम सोचते हैं कि जिसके पास पैसा है, कार है, बंगला है, शोहरत है, वो कामयाब है ना, उसको अल्लाह ताला बहुत चाहते हैं। पर ऐसा नहीं है बहनों। अल्लाह तबारक ताला जब किसी को चाहते हैं, उसको ईमान की दौलत देते हैं माशाल्लाह। एंड सिस्टर अंजलि, यू आर सो लकी अल्हम्दुलिल्लाह कि अल्लाह तबारक ताला ने आपको आग से बचा लिया है ना, और आपके लिए जन्नत के फैसले माशाल्लाह, क्योंकि आपके पूरे गुनाह माफ अल्हम्दुलिल्लाह, और सचमुच अल्लाह ने आपको चुन लिया, पसंद कर लिया, और इतनी खुशी हो रही है माशाल्लाह माशाल्लाह। इट्स लाइक यू आर न्यूली बॉर्न, मतलब वो तो ना कि सब गुनाह माफ, अब तुम्हारी न्यू लाइफ चालू हो रही है। तो कोशिश करना इंशाल्लाह कि नए सिरे से मतलब शुरू हो रही है माशाल्लाह। सो लेट्स स्टार्ट विद अ गुड बिगनिंग। और माशाल्लाह मुझे इतनी खुशी हो रही है कि आप दीन से कनेक्ट हो रहे हो, अल्हम्दुलिल्लाह, वेरी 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 नाइस थिंग। क्योंकि इतने लोग हैं जो सिर्फ नेम से मुस्लिम्स होते हैं, पर माशाल्लाह आप उनमें से नहीं है। आप 3 क्लासेस सुबह से अटेंड की और आप इतना इंटरेस्ट दिखा रहे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। अल्लाह तबारक ताला हमारे अंदर भी वो जज्बा डाल दे, वो इंटरेस्ट और शौक डाल दे अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत सी ऐसे मुसलमान हैं, बहनें हमारी ग्रुप में तो है, मगर आते नहीं है क्लासेस में पाबंदी के साथ, है ना। तो अल्लाह ताला हमको भी ऐसा बना दे, है ना, आमीन आमीन आमीन। और आ जाते हैं हमारे टॉपिक की तरफ बहनों। तो हम क्या करेंगे इंशाल्लाह, तवक्कल तू अल्लाह, अल्लाह पर तवक्कल करेंगे। ओके, बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से। ये डॉक्टर की तरफ से है ना, डॉक्टर माशाल्लाह अच्छा है, एक्सपर्ट है। बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से ये दवाई में शिफा है, ऐसा हम बोल सकते हैं बहनों। हर जगह में क्या कहेंगे, बिइज़्निल्लाह। जैसे ईसा अलैहिस्सलाम नहीं अपने मौजिज़े दिखा रहे थे सब लोगों के सामने, तो भी वो क्या कह रहे थे, बिइज़्निल्लाह बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के हुक्म से। तो इसी तरह बहनों हम भी हमेशा हमारे कलाम में क्या कहेंगे, बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के हुक्म से। देखो सिस्टर्स, जब भी हम घर में भी खाना वाना पकाते ना, तो कहीं ना कहीं हम लोग बोलते कि अरे मैंने मेहनत करी, मैंने सब कुछ करी, मैंने पकाई, मैं, है ना। अपनी तारीफें हम लोग बहुत कर लेते हैं। तो इंशाल्लाह हम कोशिश करेंगे, जज़ाकिल्लाह, कि हम क्या करेंगे, हम अल्लाह की तारीफें करेंगे, है ना। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह के हुक्म से ऐसा हुआ, है ना, बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से आज बिरयानी अच्छी बनी, आज अल्लाह के हुक्म से मेरे काम जल्दी हो गए, है ना। सब हम, देखो बहनों, अगर कोई तारीफ के लायक पूरी कायनात में अगर कोई है ना बहनों, तो वो सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला है, और कोई नहीं है बहनों। हमेशा ये बात याद रखना, सिर्फ अल्लाह ही है बहनों, जो क्या है, तारीफों के लायक। तो हम हमेशा क्या करेंगे, अल्लाह की तारीफ करेंगे। ओके, हर चीज में क्या कहेंगे, अल्लाह के हुक्म से ये हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह। अब शिफा भी कैसे हो रही है, अल्लाह के हुक्म से हो रही है, तो वो भी हम क्या करेंगे, याद रखेंगे। ओके, ये हो गया। अब नेक्स्ट क्या करना है बहनों, कोई भी शिर्क वाले काम या कोई भी बिद्दत वाले काम नहीं करेंगे। जब कोई बंदा बहुत बीमार होता है ना बहनों, तो लोग है ना उसको बोलते कि जाके वहां मन्नत कर ले, जा वहां पे जाके वो फूल चढ़ा, जाके वहां पे सजदा कर, जाके वहां पे मन्नत मांग। ऐसे कोई भी काम, गैरुल्लाह वाले काम हम लोग नहीं करेंगे बहनों। समझ में आ रहा है। जब भी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई भी मुश्किलात आती थी, तो वो फौरन क्या करते थे, नमाज पढ़ते थे बहनों। इसके लिए अल्लाह ना खास्ता अगर हम में से कोई बीमार हो बहनों, तो हम भी क्या करेंगे, पहले 2 रकात नफल नमाज पढ़ के अल्लाह से मदद चाहेंगे। ओके, इंशाअल्लाह। तो शिफा कैसे मिलेगी, अल्लाह से मिलेगी। और हम शिर्क और बिद्दत काम से बचेंगे। कोई तावीज, कोई धागा, कोई कड़ा, कोई ये, कोई वो जला दो, वो दफना दो, वो कैंडल लगाओ, वो टाइम पे बत्ती जलाओ, वो टाइम पे इतने बार इतने सूरे पढ़ो, इतने बार उतनी आयत पढ़ो। ऐसे कोई भी वजीफे के पीछे नहीं जाएंगे बहनों। जो भी आपको वजीफा देता है, कुछ भी बताता है, उसको पहले पूछो क्या ये सुन्नत से साबित है। अगर है तो बिस्मिल्लाह पहले करो, और अगर वो सुन्नत से साबित नहीं है बहनों, तो हम उसके पीछे नहीं जाएंगे। आ रहा है समझ में बहनों, इंशाल्लाह।
फिर क्या करना है, सदका करना है। सदका करने से क्या होता है बहनों, मुसीबत और बला दूर होती है। अल्लाह का गुस्सा भी जो है वो क्या होता है, ठंडा होता है। सदका खैरात करने से बहनों जो भी बलाएं हैं, मुसीबतें हैं, आफतें हैं, अब मैं जो बीमार हुई हूँ है ना, तो मैं फौरन क्या करूँ, कुछ भी सदका खैरात कर लूं, जितना मेरे से हो रहा है बहनों। समझ में आ रहा है? जरूरी नहीं है कि मैं 100 लोगों को खाना खिलाने का बोलूं और फिर मैं नहीं कर पाऊं। समझ में आ रहा है? उतना ही करूं जितना मैं कर सकती हूँ। अभी समझो बहनों, कितनी बहनें हैं वो बोलती है मैं 100 जन को खाना खिलाऊंगी, है ना, उसके बाद वो नहीं कर पाती है बहनों, वो नहीं कर पाती है। और फिर वो हम लोग को मैसेज करके पूछते हैं कि मैं क्या करूं, मैंने ऐसा नियत तो कर ली, अब मैं कैसे करूं, मेरे शौहर चिल्लाते। तो ऐसी नियतें मत करो ना जो तुम नहीं कर सकते, उतना ही करो जितना तुम्हारी इस्तिताअत हो। अच्छा, उतना पैसे दे दो या कुछ भी आप सदका खैरात कर सकते हैं। सदका खैरात क्या करती है, अल्लाह के गुस्से को भी क्या कर देती है, ठंडा कर देती है। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला आपकी मम्मी को भी हिदायत के फैसले करे। ओके, अब शिफा किसमें हमारे सुन्नतों में आता है बहनों, हदीसों से साबित क्या क्या है कि पहली चीज जिसमें शिफा है बहनों वो है कुरान। ओके, कुरान में क्या है बहनों, शिफा है। दूसरा शहद यानी हनी, उसमें भी क्या है, शिफा है। तीसरा कलौंजी, एक बारीक काले दाने होते हैं बहनों। ओके, वो नाइजीरिया सीड्स आई थिंक उसको बोलते हैं, कलौंजी बोलते हैं उसको। उसमें भी क्या है बहनों, शिफा है। और जमजम के पानी में भी क्या है, शिफा है। जमजम के पानी में जो भी नियत से पियोगे ना बहनों, वो सब नियतें जो है अल्लाह ताला कबूल करते हैं। यानी अगर कोई बहन जमजम के पानी पीते वक्त ये नियत कर रही है कि या अल्लाह मुझे शिफा दे दे, तो अल्लाह ताला उसको शिफा दे देगा। अगर कोई बहन ये नियत कर रही है कि या अल्लाह मैं दुबली जो हूँ वो हो जाऊं खैर और आफियत के साथ, मतलब मैं सेहतमंद हो जाऊं, तो वो भी दुआ कबूल हो जाएगी। अगर कोई बहन कहती है कि या अल्लाह मुझे ये जमजम के पानी पीने से या अल्लाह मुझे इल्म नाफिया अता कर, मेरे इल्म में इजाफा कर, तो वो भी पूरा हो जाएगा। जिस भी नियत से हम जमजम का पानी पिएंगे, अल्लाह ताला क्या करता है, कबूल करता है ना, अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम क्या कर सकते हैं बहनों, शिफा किस किस में है, शहद में, कुरान में, कलौंजी में, जमजम में। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। तो हम ऐसी कोई भी चीज में हम क्या करें, शिफा ढूंढे। कुरान ज्यादा से ज्यादा पढ़े, अगर पढ़ने नहीं हो रहा है तो मोबाइल में लगा के सुन सकते हैं। ऐसी क्लासेस में भी आके लेटे हुए ही है ना, तो लेटे ही हुए, तो लेटे हुए भी आप कुरान उठा के पढ़ सकते हैं, अपने मोबाइल में पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं, या ऐसी क्लासेस में आ सकते हैं बहनों। समझ में आ रहा है? तो और इंशाल्लाह इंशाल्लाह शहद भी, नाहर पेट शहद जो है उसमें थोड़े कलौंजी रख के, नाहर पेट जो भी इंसान कलौंजी शहद जो है ना बहनों, महीने में 3 बार चाटेगा ना बहनों, उसको कोई बड़ी बीमारी नहीं होगी इंशाल्लाह। ओके, शुगर पेशेंट हो, मतलब जरा सा चाटना चाटना मैंने कहा है, खाना नहीं है। हाँ? तो वो भी हम क्या करेंगे, उसकी फिक्र करेंगे। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। और कलौंजी में बहनों सिवाय मौत के हर चीज की शिफा है उसमें, है ना, तो इंशाल्लाह वो भी हम याद रखेंगे। ओके, अब आता है कि परहेज करना भी क्या है, सुन्नत है। परहेज करना भी क्या है, सुन्नत है। अब मैं समझाती हूँ बहनों, जैसे कि मैं डॉक्टर के पास गई, डॉक्टर ने मुझे कहा कि भाई तुम जो है ना ठंडा पानी मत पियो, आइसक्रीम मत खाओ। अब वो मुझे कुछ बातें बता रहा है जो मुझे परहेज करने के लिए वो बता रहा है। अब जब परहेज करने के लिए वो भी कह रहा है और है भी वही चीज, तो मुझे क्या करना है बहनों, परहेज करना सुन्नत है। समझ में आ रहा है? अब मैं यहाँ पर जो है ना वो क्या ना करूं बहनों, मैं जब डॉक्टर ने बोला है और मैं जानबूझ के खा रही हूँ, मतलब फिर मैं क्या कर रही हूँ, गुनाह कर रही हूँ। समझ में आ रहा है? जैसे मैं शुगर पेशेंट हूँ, मेरे को डॉक्टर बोला है कि ज्यादा शुगर मत खाना, अब मैं क्या कर रही हूँ, ओके यूट्यूब लिंक, ओके, अब मैं क्या कर रही हूँ बहनों, जान मुझ के मैं शुगर की चीजें खा रही हूँ, तो दिस इज लाइक सुसाइड। समझ में आ रहा है? जो कि हराम है, मना है इस्लाम में। जब डॉक्टर ने किसी चीज से परहेज करने की कह रहा है, तो हम इंशाल्लाह क्या करेंगे, उन चीजों से, उन बातों से परहेज भी करेंगे इंशाल्लाह। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। मैं यूट्यूब ऑन कर चुकी हूँ, हो रहा है वो इंशाल्लाह, फिर वो लिंक जो है वो प्लीज ग्रुप में डाल देना। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। अब आ जाते हैं आगे बहनों, जहां पर अल्लाह तबारक ताला परहेज करने के लिए कह रहा है, परहेज करना सुन्नत है। ओके, और फिर क्या कर रहे हैं बहनों, कि हम जो है ना वो फिजिकल एक्सरसाइजेस भी करें बहनों। ओके, हम क्या करें, फिजिकल एक्सरसाइजेस भी करें। मतलब जब हम
کام کرتے ہیں, مشقت کرتے ہیں, جسم مطلب جو بھی ہم کام کرتے ہیں نا بہنوں, تو جسم جو ہے نا وہ صحت مند رہتا ہے. سمجھ میں آتا ہے؟ ہم لوگ اگر میں سمجھ جاؤ میں بہت آلسی ہوں, سستی کرتی رہتی ہوں, جلدی سے اٹھتی نہیں ہوں, بیٹھی ہی رہتی ہوں, تو پتہ ہے بہنوں جو اپنے باڈی کو یوز نہیں کرتا نا بہنوں, اس کے بارے میں آتا ہے کہ باڈی جو ہے وہ کہیں نہ کہیں کمزور ہوتی ہے. جو ڈاکٹرز ہے وہ بھی اس بات پہ سہمت رہے گا. ڈاکٹرز خود کیا بولتے ہیں, روز واکنگ کرو, روز ایکسرسائز کرو, روز کچھ بھی فزیکل جو ہے ایکسرسائز کرتے رہنا بہت ضروری ہے. جو بھی اپنے جسم کو چلاتا رہے گا نا بہنوں, جسم چلتی رہے گی. جس دن ہم بیٹھ گئے, مطلب کتنی عورتیں بولتی کہ بس پوری زندگی کام کرے, اب بس ہو گیا, اب میں آرام کرنا چاہتی ہوں, میں ریٹائر ہونا چاہتی ہوں کچن سے, تو یاد رکھنا بہنوں ہمارا ہی نقصان ہے. انسان جب بیٹھا رہتا ہے اور کھاتا رہتا ہے نا, تو وہ موٹاپن ہو جاتا ہے, اور وہ اچھی بات نہیں ہے. جیسے کہ بہنوں دیکھو کار, جیسے کہ ایگزامپل بولتی ہوں کار, اوکے میں نے کار لی, اب کار جب تک چلاؤں گی نا بہنوں وہ اچھی رہے گی. جس دن میں نے وہ کار نہیں چلاؤں گی, اس کو چھوڑ دوں گی, اور میری کار اگر 1-2 ہفتے نہیں چلتی تو بیٹری ڈاؤن ہو جاتی ہے بہنوں, اس کو گرم کرنا پڑتا ہے. بولتے نا بیٹری اس کی گرم کرو, مطلب وہ کار کو مطلب 1-2 ہفتے میں اس کو آن کرو, اور اگر سمجھ جاؤ وہ کار کو ہم لوگ چھوتے ہی نہیں ہے, مہینے سال ہو جاتے, تو پتہ ہے بہنوں وہ کار رکھے خراب ہو جاتی ہے. رکھے وہ کار رسٹ ہو جاتی ہے, خراب ہو جاتی ہے بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو بہت کوشش کریں انشاءاللہ ہم کیا کریں گے بہنوں, ہم کوشش کریں گے کہ ہم بہت زیادہ جو ہے وہ جتنا ہو سکے بہنوں, دیکھو جو جس کی استطاعت ہو, اگر ڈاکٹر کہہ رہا ہے نا بہنوں تو فزیکل کام بھی کرتے رہے, ایکسرسائز کرتے رہے, چلتے پھرتے رہے. جو انسان چلتا پھرتا رہتا ہے نا بہنوں وہ ہیلدی, فٹ اینڈ فائن رہتا ہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ اور بیٹھا رہے گا کھاتا رہے گا, بیٹھا رہے گا کھاتا رہے گا, سوتا رہے گا نا, تو ایسا انسان جو ہے نا وہ سستڑ بھی ہو جاتا ہے, پٹ آن کر لیتا ہے, اوبیسٹی کو پہنچ جاتا ہے, اور پھر کیا ہوتا ہے بہنوں, ایسا انسان بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے. دیکھو بہنوں ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں نا کہ وہ ماشاءاللہ پوری رات ہے نا بہت کم وقت سوتے تھے اور پوری رات نمازیں پڑھتے تھے. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنی نمازیں پڑھتے تھے کہ پیروں میں برم آ جاتا تھا, سوجن آ جاتی تھی بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے؟ تو ہم انشاءاللہ بہت کوشش کریں گے کہ ہم کیا کریں گے بہنوں, ہم جو ہے وہ فزیکلی ایکٹیو رہیں گے. اللہ تبارک تعالیٰ کو بھی کیا پسند ہے بہنوں, وہ بندہ پسند ہے جو کیسا ہو, اسٹرانگ رہے, طاقتور رہے. اوکے الحمدللہ. ابھی تک جو میں باتیں بتا رہی ہوں وہ سب کے سمجھ میں آ رہا ہے کہ سر کے اوپر جا رہا ہے بہنوں؟ الحمدللہ ماشاء اللہ میم, بہت اچھے سمجھ میں آ رہا ہے. الحمدللہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ بہت اچھی ٹاپک ہے. الحمدللہ. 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 اوکے الحمدللہ. مجھے ایسا ڈاؤٹ ہو گیا کہ پتہ نہیں سب کو جواب پتہ نہیں سب سر کے اوپر جا رہا ہے کہ نہیں. الحمدللہ. تو ہم کیسے رہیں گے بہنوں, ایکٹیو رہیں گے. اوکے انشاءاللہ. کیونکہ ہم جو ہے اگر سستڑ ہو گئے, ہم لوگ ایک دم سستی کر رہے, کاہلی کر رہے. دیکھو بہنوں انسان کے اندر ایمان اور کاہلی ساتھ میں نہیں ہو سکتی بہنوں, ہمیشہ یاد رکھنا. انسان کے اندر ایمان اور کاہلی, سستی پن جو ہے وہ ساتھ میں نہیں ہو سکتا. اوکے الحمدللہ. تو ہم بھی یہ بات کو یاد رکھیں, ایکٹیو رہ گئے. کوئی کام کسی کو بھی دے رہا ہے, ہم فوراً اٹھے, فوراً گلاس میں پانی لا کے دے دے, فوراً اپنے کام کرتے رہے, ہمارے کلاسز کے لیے بھاگتے رہے. سمجھ میں آ رہا ہے؟ انشاءاللہ ہم جتنے ایکٹیو رہیں گے اتنا ہی ہمارے لیے اچھا. ہمارا پیٹ کبھی باہر نہیں آئے گا, ہمارا فگر کانشیس بھی رہے گا الحمدللہ. اور ہم کیا کریں گے, ہیلدی کھانا کھائیں گے, جنک فوڈ سے بچیں گے, خاص کر بہت زیادہ آئلی فوڈ سے, شوگر سے اور نمک سے بہنوں. اوکے یاد رکھنا 3 وائٹ چیزیں بہت خراب ہوتی ہے. ایک تو ہے شوگر, ایک شکر یعنی, ایک تو ہے نمک, اور تیسرا ہے چاول. اوکے چاول اٹس آل کاربوہائیڈریٹس. اوکے تو پروٹینز کھانے کی کوشش کریں. اوکے الحمدللہ. کیا کر سکتے نا بہنوں کہ جو جیسے کہ چکن ہے, مٹن ہے نا, وہ سب کا سالن بھی اگر بنا رہے ہو بہنوں, روٹی وغیرہ کھا لے, بیکاز روٹی میں بھی گیہوں ہے. اور جو بھی ہم کھا رہے نا بہنوں, بس ہم دیکھیں کہ ہم کیلوریز کو کاؤنٹ کریں. اوکے مطلب زیادہ نہیں کھانا ہے. دیکھو
मदीने में बहनों कोई डॉक्टर्स ही नहीं था वो जमाने में, और डॉक्टर्स एक्चुअली वहां पे देखते थे, हकीम आते थे वहां पे देखने के लिए कि कैसे मदीने वाले जो है वो इतने सेहतमंद है। तो उनका सेहतमंद का क्या राज था पता है? वो दो काम करते थे बहनों। वो लोग जो है बहुत भूख लगती थी ना, तभी वो लोग खाना खाते थे, और दूसरा जब थोड़ी भूख रहती थी तब वो लोग खाने से उठ जाते थे। तो ये अमल मदीने में बहुत करते थे, और उसी रीजन से क्या हुआ कि जो मदीने वाले थे वो बहुत ही हेल्दी थे। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। तो इंशाल्लाह हम भी ये कोशिश करेंगे। देखो बहनों, सबसे ज्यादा बोलने वाला मोहताज है, मैं तो इसलिए बोलती हूँ कि मेरे अंदर ये सब आ जाए इंशाल्लाह। ओके, तो क्या करेंगे बहनों कि जब हम अच्छी भूख लगेगी तभी मैं खाऊंगी, वरना हमारा क्या होता है ना, हम दिन भर खाते रहते हैं। कोई आके कुछ दे रहा है, बोलते हैं हाँ पेट भरा हुआ है तो भी हम खा लेते हैं ना, चलो टाइम पास खा लो, क्या फर्क पड़ता है? फर्क पड़ता है बहनों। जिस्म में मोटापन आता है, फैट जमता है, और फिर उसको उतारना बहुत मुश्किल है। ओके, तो इंशाल्लाह हमारा हाइट और हमारा वेट, ओके, बीएमआई हमारा क्या कितना वेट होना चाहिए, हम कोशिश करें कि हम उतना वेट लाने की फिक्र करें। ओके, तो हम क्या करेंगे, देखो हमारे इस्लाम में है ना बहनों ये चीजें है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मोटापन नहीं पसंद था, इनफैक्ट पेट देखते थे तो वो मतलब वो पसंद नहीं करते थे बहनों। समझ में आ रहा है? ये है हमारे इस्लाम में, हेल्दी रहना, फिट एंड फाइन रहना, तंदुरुस्त रहना, स्लिम रहो, हेल्दी रहो, फिट एंड फाइन रहो, ये सब हमारा इस्लाम सिखाता है। और हम कहाँ खो गए सोच के देखो, हम खा रहे, पी रहे, सो रहे, मौज मस्तियां कर रहे, इतना ऑयली फूड हम खाते हैं, इतना अनहेल्दी हम खाते हैं। करेक्ट? तो हम कोशिशें करें, फिक्रे करें बहनों कि हम किसके लिए करेंगे पता है बहनों? हम अल्लाह के लिए करेंगे। मैं भी बहनों, मुझे डाइटिंग करना बहुत मुश्किल है, मुझे एक्सरसाइज करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, और दुबला होना सब मेरे लिए भी मुश्किल है। ओके, मैं मेरा ही एक्सपीरियंस आपके सामने बोलती हूँ। मगर जब मुझे पता चला कि यार अल्लाह को भी नापसंद है, इस्लाम ये बोलता है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नापसंद है, तो एक दिल में आता है कि क्यों ना मैं अल्लाह के लिए करूं। हाँ, क्यों मैं वो मुसलमान, वो मोमिन बनूं जो हेल्दी रहे, स्ट्रांग रहे, सेहतमंद रहे, ताकतवर रहे। तो उसके लिए हम करेंगे, किसके लिए? रब्बुल आलमीन के लिए। ओके, तो मैं रब्बुल आलमीन के लिए क्या करूंगी? सेहतमंद रहूंगी, ताकतवर रहूंगी। मैं जब भी कुछ खाऊंगी मैं सोच समझ के खाऊंगी। हमारे घर में खजूर होते हैं बहनों, हम लोग वो नहीं खाते, मगर वहीं बाजू में चॉकलेट होता है, हम लोग उठा के खा लेते हैं। देखो मैं अपने बारे में ही बता रही हूँ। ओके, तो हम इंशाल्लाह क्या करेंगे, हेल्दी चीजें उसको सामने रखेंगे। भूख लग रही है तो हम लोग वेफर्स खाते, चिप्स खाते हैं ना, कुछ भी फालतू कुछ भी रहता है खाते, क्यों ना हम फ्रूट्स खाए, क्यों ना हम कुकुम्बर्स, काकड़ी खाए, सलाड्स खाए, है ना। हम भी क्यों अपने आप को नहीं बदल रहे? ये वेस्टर्न लोग देखो ना कैसे जी रहे, हम क्यों वही लाइफस्टाइल जिए? क्यों ना हम भी हमारे लाइफस्टाइल चेंज करें, है ना। किसके लिए? अल्लाह तबारक ताला के लिए, है ना। ताकि मैं, देखो बहनों, मैं भी अगर हेल्दी रहूंगी तो मेरा ही फायदा होगा, है ना। किसका फायदा होगा? मेरा ही फायदा होगा। और अगर खाना ही है ना बहनों, खर्चा अगर करना ही है तो ड्राई फ्रूट्स लेकर आके रख ले, बादाम ला के रख ले, वो खजूर ला के रख ले, वॉलनट्स अखरोट ला के रख ले, है ना, छिले हुए अखरोट आते वो ला के रख ले, काजू ला के रख ले। सुबह सुबह जो है गरम पानी पिए शहद डाल के, ओके, अगर चाहिए तो। और क्या कर सकते हैं बहनों, सुबह सुबह में अगर खाने का दिल नहीं करता, कितनी औरतें पूरा घर का काम करती है मगर खुद का ख्याल नहीं करती, खुद का खाना बराबर से नहीं खाती, है ना, ऐसी भी बहनें हैं। तो वो चलते फिरते ड्राई फ्रूट ही खा ले, है ना। अपना ख्याल रखे, ताकत की चीजें खाए बहनों। ओके, हमको जो है वीक नहीं होना है, ऐसा डाइटिंग नहीं करना है कि वीक हो जाए, फिर आया कि सब लोग चिल्ला रहे कि भाई चक्कर खा के गिर रही है, ऐसा भी ना हो बहनों। अपना हेमोग्लोबिन चेक करे, हमेशा देखे अपना हेमोग्लोबिन लेवल्स क्या है। औरतें जो है ना वो इतने सारे काम करती है बहनों, ओके, तो वो कहीं ना कहीं अपना ख्याल नहीं करती। हमारा हेमोग्लोबिन जो है वो सही होना चाहिए, शुगर बीपी चेक करे। अब देखो रमजान का महीना आ रहा है, सब कुछ छोड़ दो, रजब शुरू होने वाला है, रजब, शाबान और उसके बाद रमजान, है ना। रमजान से पहले पहले मैं फिट एंड फाइन हो जाऊं, मैं हेल्दी हो जाऊं, और मैं क्या हो जाऊं बहनों,
अपने आप का ख्याल रखूं, अपना चेकअप कराऊं, अगर शुगर है, कोलेस्ट्रॉल है, बीपी है तो बराबर से गोली खा रही हूँ कि नहीं, अगर किसी को थायराइड है तो वो बराबर से बोलते ना वो फास्टिंग में मतलब नार मुंह तो जब जैसे वो उठती है तो उसको एक गोली खानी पड़ती, वो बराबर से खाते हो कि नहीं, हर चीज का ध्यान दे बहनों। अगर एनेमिक हो तो प्लीज उसका भी इलाज है, बीटरूट खाए, खजूर खाए, है ना, अपने आप का ख्याल रखे। और अगर नहीं हो रहा है तो कम से कम उसकी जो गोलियां मिलती है आयरन टैबलेट्स वो ले ले, मगर प्लीज अपना ख्याल रखे। बहुत सारी बहनों को विटामिन डी की एफिशिएंसी होती है, मतलब कम होती है ना, तो विटामिन डी की गोली खाए। कैल्शियम की कमी है तो बराबर से दूध पिया करे, है ना। ये सब चीजों का ध्यान देना है ताकि मेरा रमजान जो है वो कैसा रहे, बेहतरीन से बेहतरीन रहे, है ना। तो ये हम नियतें करें कि मैं क्यों हेल्दी होना चाहती हूँ, अल्लाह के लिए। मैं क्यों स्ट्रांग होना चाहती हूँ, अल्लाह के लिए। मेरा अल्लाह ताला कहता है, मेरे नबी कहते हैं, मेरा इस्लाम ये चाहता है। मैं किसी को दिखाने के लिए नहीं कर रही हूँ, है ना, मैं किसी इंसान के लिए नहीं कर रही हूँ। एक्चुअली क्या होता है, जरा से दुबले होते ना हम लोग, फिर क्या करते पता है, हम लोग फिर अपनी बॉडी मतलब अच्छे कपड़े ऐसे पहनो कि मैं स्लिम दिख रही हूँ, सबको दिखाऊं, अपने अंदर एक एरोगेंस, एक प्राउड फीलिंग आ जाती है। नहीं बहनों, मुझे लोगों को दिखाना भी नहीं है, मुझे लोगों की वाहवाही भी नहीं चाहिए, मुझे लोगों के सामने वो प्राउड फीलिंग या तकब्बुर भी नहीं करना है, घमंड भी नहीं करना है ना। मुझे जो भी करना है मेरे रब्बुल आलमीन के लिए करना है। देखो बहनों, हमारा इस्लाम कितना प्यारा मजहब है कि हफ्ते में 2 रोजे भी रख दिया है, पीर जुमेरात के, है ना। तो आज कितने लोग जो डाइटिंग कर रहे हैं वो करते हैं बहनों फास्टिंग। वो लोग ऐसे बोलते हैं 18 आवर्स का फास्टिंग करो, 11 आवर्स का फास्टिंग करो। यहाँ पर हमारा इस्लाम में है माशाल्लाह, तो हम वो कर ले, है ना। महीने में 3 रोजे आते हैं, 13, 14, 15 के, वो रख ले। ऐसी कितनी चीजें हैं बहनों हमारे सुन्नत से साबित है जो हम कर सकते हैं। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो कभी पेट भर के खाना नहीं खाते थे, पूरे दिन में एक टाइम का खाते थे, है ना। आज डाइटिंग के लिए वो सब चीजें, आज सब वो चीजें लेते हैं बहनों, हम ये काम कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह हम लोग जो भी खा रहे हैं हेल्दी खाएं, ओके, फैटी चीजें ना खाएं इंशाल्लाह। और हम जो भी खा रहे हैं ना बहनों, ध्यान दे कि सेहतमंद रहे, ओके। चक्कर खा के मत गिर जाना, फिर तुम्हारी फैमिली आके मुझे पकड़ेगी कि तुमने मेरी बीवी को क्या बोल दिया, हमारी औरतों को क्या बोल रहे, ऐसी डाइटिंग कर रहे और बीपी लो हो गया और चक्कर खा के गिर रहे, ऐसा ना हो, ओके। क्या करेंगे बहनों, हेल्दी खाएंगे, ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। फैट चीजें से बचेंगे, ज्यादा घी, ज्यादा तेल, हाँ, ये सब चीजों से बचेंगे। और ऐसे कोई भी ऐसी आइटम्स बनते हैं ना घरों में जो बहुत मीठे वगैरह बनते हैं, तो मैं मना नहीं करूंगी, मगर उसको एक आध खा लो, ओके। मतलब हर चीज लिमिट में हो इंशाल्लाह। कोई चीज नहीं छोड़ना है बहनों, जो भी घर में पक रहा है सब खाओ, मगर कैसा खाना है इंशाल्लाह, लिमिट में खाना है ना। मदीने में सेहतमंद कैसे थे लोग, जब भूख लगती थी तब भी खाते थे, और थोड़ी सी भूख जब बाकी रहती है तो वो लोग छोड़ देते थे। समझ में आ रहा है। और हमारे इस्लाम में और एक चीज भी है ना बहनों, हमारा जो मैदा होता है, जो पेट होता है, उसको कैसे फिल करना है बहनों, कि 1/4 हिस्सा में खाना हो, 1/4 पेट में जो है वो पानी रहे, और 1/4 में हवा मतलब खाली रहे, ओके। तो माशाल्लाह ये सब हमारे सुन्नत में बहनों, अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 उंगलियों से खाते थे, यानी कि बीच की उंगली, शहादत की उंगली और अंगूठे से। अगर हम 2-3 निवाले भी ऐसे खा लेंगे ना बैठो, तो आप देखना, जैसे कि रोटी है ना, रोटी अगर मैं 2-3 निवाले हो सके, देखो खाना तो पूरा हमारे नबी 3 उंगलियों से ही खाते थे, मगर क्योंकि हमको आदत नहीं है तो कम से कम 3-4 निवाले वो 3 उंगलियों से खा ले, हमारी सुन्नत अदा हो जाएगी। और 3 उंगलियों में कितना आएगा बहनों, सोच के देखो, चावल हो या जो भी हो, कितना कम आएगा, राइट। तो इंशाल्लाह हम ऐसा ऐसा करके हम क्या करेंगे, सुन्नतों को हमारी जिंदगियों में लाएंगे, ओके, अल्हम्दुलिल्लाह, ओके। ये हो गया। तो हमारी लाइफस्टाइल को बदलेंगे। जंक फूड आजकल इतना आम हो चुका है, हम लोग तो कॉल कर करके मंगाते हैं ना आजकल, ये स्विगी, जोमेटो, उबर ईट्स, क्या क्या आ चुका है बहनों। हमारे बच्चों को भी कितना शौक लगता है कि भाई फास्ट फूड मंगा लो, है ना। घर के खाने देखते तो रोते हैं। आजकल डॉक्टर्स बोलते हैं कि घर का खाना, हेल्दी खाना खाओ, है ना। जो हमारा हेल्दी खाना जो घर में बनता है वही, उससे कभी ज्यादा वेट गेन नहीं होता। जो बाहर का खाते हैं बहनों, उसमें ज्यादा हमारा वेट गेन होता है ना। तो इंशाल्लाह जितना हो सके वीकली वंस या मंथली वंस अगर
ہو سکے تو باہر کا لے لو, منع تو میں کسی کو کچھ نہیں کر سکتی ہوں, مگر گھر کا ہم جتنا ہو سکے کھانے کی کوشش کرے. گرینز ہریالی جو ہوتی ہے نا وہ بہت کھائے بہنوں, اوکے, جیسے سلاڈز ہے نا, لیٹیوس لیوز ہے, کوکمبرز ہے, واٹر میلن, جو فروٹس وغیرہ جو بھی ہے نا, اس سے ذرا پیٹ بھر لو. بیچ بیچ میں بھوک لگتی ہے نا. اور ہاں بہنوں, ہمارے اسلام میں نا کبھی نہیں لکھا ہے کہ کتنے ٹائم کا کھانے کا. ہمارے اسلام میں اگر ہم چاہے, جیسے کہ میں نے کہا نا کہ کم کھاؤ, تو کم ہے نا بہنوں, ہم دن میں 6 بار بھی کھا سکتے ہیں, منع نہیں ہے. اور یہی چیز آج ڈاکٹر بولتا ہے. کیا بولتا ہے, جو ڈائٹیشینز ہوتے ہیں وہ کیا بولتے ہیں کہ تم لوگ کم کھاؤ, اسمال جو ہے وہ لے لو, اور کتنے بار کھانے کا کھاؤ. اس سے کیا ہوتا ہے نا, آنگ میں نہیں لگتا. ہم لوگ بہت زیادہ کھاتے نا بہنوں, تو جتنا باڈی کو نیڈ ہوتا ہے پروٹین اور سب کچھ کاربوہائیڈریٹس, وہ سب باڈی لے لیتی ہے, اور باقی فیٹ میں کنزیوم ہو جاتا ہے نا, اسمال پورشنز, رائٹ. تو یہاں پر ہمارا اسلام بھی یہی کہتا ہے کہ اسمال پورشنز کھاؤ, بھلے تم کتنے بار کھانے کا کھاؤ, کوئی گنتی نہیں بتایا اسلام نے. تو اس سے کیا ہوگا, اسمال پورشنز اگر میں کھاؤں گی تو میری پوری باڈی جو ہے وہ لے لے گی, اور وہ جو ہے فیٹ میں کنزیوم نہیں ہوگا, الحمدللہ, ہے نا. اور کون سی 3 انگلیاں, تو ایک تو ہے شہادت کی انگلی, بیچ کی انگلی اور انگوٹھا. اوکے, تو یہ 3 انگلیوں سے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھاتے تھے. اوکے, جتنا وہ تو نیچے بیٹھ کے کھاتے تھے بہنوں, وہ کبھی ٹیبل اور چیئر پہ نہیں کھاتے تھے. تو کوشش کریں ہم بھی نیچے بیٹھنے سے, دیکھو ہماری عادت چھوٹ گئی. اگر جن گھروں میں نیچے کھاتے الحمدللہ, جن گھروں میں نہیں کھاتے وہ کوشش کر کے نیچے بیٹھ کے کھائے, تو اس سے پیٹ بھی دبتا ہے بہنوں. جھک کے کھانے سے پیٹ بھی دبتا ہے, اور اچھا ہے, وہ بھی ایک بہت اچھا طریقہ ہے کھانا کھانے کا. ٹیک لگا کے نہیں کھانا ہے. اوکے, الحمدللہ. اوکے, تو شوگر کی بیماری, بی پی کی بیماری, کولیسٹرول کی بیماری, دیکھو تیل کم کرو گے کولیسٹرول صحیح رہے گا, شوگر ہم کم کریں گے, اور نمک کم کریں گے. یہ سب بہنوں ہمارا کبھی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی اگر ہم اپنے آپ کی فکر کریں گے, ہیلدی کھائیں گے. ہاں انشاءاللہ, ورنہ بیماریوں کی تو بہت لائن لگی ہے بہنوں. اوکے, الحمدللہ. پھر آ جاتا ہے یس, دسترخوان بچھا کے کھانا سنت ہے, الحمدللہ. پھر ہم کیا کریں گے بہنوں, جتنا ہو سکے جلدی سونے کی کوشش کریں گے اور جلدی اٹھنے کی کوشش کریں گے. یہ بھی ہم انشاءاللہ کوشش کریں گے. اوکے, اور جب نماز میں سجدہ کرتے نا بہنوں, تو جانماز وہ زمانے میں نہیں تھا بہنوں. جو ہماری نبی کی جو مسجد تھی, اوکے, مدینے میں, وہاں پہ وہ لوگ زمین پر ہی سجدہ کرتے تھے. اور آج سائنس پروف کرتا ہے کہ ہم لوگ اتنے سارے ریڈیشنز کے بیچ میں رہتے ہیں, اور اس سے ہم کو کیا کرنا ہے بہنوں, ہمارے جو ویوز چلتی ہے نا یہاں وہاں, ایک تو انٹرنیٹ ہم لوگ لگا کے رکھے ہیں, اور اوپر سے کیا کیا ہو رہا ہے نا, تو اس کے لیے بہنوں زمین پر ہمارا سر رکھنا, پیشانی رکھنا, یہ بہت اچھا ہے. مطلب اس سے کیا ہوتا ہے نا کہ پورا ویوز جو بھی رہتے ہیں نا ہمارے باڈی میں, پورا زمین جو ہے وہ کھینچ لیتی ہے, الحمدللہ. اس سے بولتے ہیں سائیکولوجیکل ایفیکٹ بہت اچھا ہوتا ہے, مطلب ہمارے سائیکولوجیکل بیماری کے لیے بھی بہت اچھا ہے, ڈپریشن بھی دور ہوتا ہے بہنوں, الحمدللہ. تو نماز بہت ہی بہترین ایکسرسائز ہے بہنوں. نماز کو اگر کوئی بندہ سکون سے اور کانسنٹریٹ کر کے توجہ اٹینشن کے ساتھ اگر کوئی بندہ نماز پڑھتا ہے, اور برابر رکوع کرنا, سجدہ کرنا, اچھے سے, ہے نا, اچھے سے, ہم لوگ جیسی فاسٹ نماز نہیں پڑھنا ہے بہنوں, جیسا کہ وہ نماز پڑھنے کا حق ہے, ایک دم دھیان سے اگر وہ نماز پڑھتا ہے اور صحیح طریقے سے رکوع, سجدہ, کھڑنا سب برابر سے کرتا ہے, تو وہ سب سے بہترین ایکسرسائز ہے بہنوں. اس میں کتنی بیماریوں کی شفا ہے. اوکے, الحمدللہ. اور جیسے کہ سجدے کے بارے میں نے کہا نا, اوکے, وہ بھی ہم دھیان دیں گے انشاءاللہ. اوکے, تو ٹائم اپ ہو چکا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو ہے بولنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے. تو میں ایک بار واپس سے دوہرا لیتی ہوں, جو بہنیں نیو ہیں یا ابھی جوائنٹ ہوئے ہیں, کہ پہلی بات تو بیماری عذاب ہے یا جو ہے وہ ٹیسٹ ہے اللہ سے. یہ کیسے پتا چلے گا بہنوں, کہ جب بھی ہم بیمار ہو ہم کیا کریں گے, ہم مطمئن رہیں گے. اکثر بیماریوں میں لوگ چڑچڑے ہو جاتے ہیں بہنوں, فرسٹریٹ ہو جاتے ہیں, بہت بولتے ہیں,
ہے نا, بہت کچھ بولتے ہیں, چڑچڑے ہو جاتے ہیں, سب کو چلاتے ہیں, ہے نا. تو یاد رکھنا بہنوں, ہم وہاں پر کیسے رہیں گے, مطمئن رہیں گے, اللہ سے راضی رہیں گے, سیٹسفائی رہیں گے. اوکے, تو ہمارا دل میں بھی کیا رہے گا, سکون رہے گا. ہم کو اس وقت کہنا ہے الحمدللہ اللہ, میں تیرے اس فیصلے پر کیا ہوں, راضی ہوں. تو میری وہ بیماری میرے لیے کیا ہوگی بہنوں, رحمت ہوگی, نہ کہ زحمت ہوگی. دیکھو بہنوں, کرونا وائرس جو بیماری آئی تھی وہ سب کو ہوئی تھی, کافروں کو بھی ہوئی تھی اور مسلمانوں کو بھی ہوئی تھی. بیماری جب ہوتی ہے وہ نام سے نہیں ہوتی ہے نا, وہ دیکھ کے نہیں آتی ہے, مطلب وہ کسی کو بھی ہو سکتی ہے, کریکٹ. تو اسی طرح بہنوں انشاءاللہ ہم یہ کوشش کریں, ہم یہ فکر کریں کہ جب بھی ایسا اللہ نہ کرے کسی کو ہو جائے, تو یاد رکھنا ہے بہنوں کہ جو بھی اللہ کے اس فیصلے پہ راضی ہوتا ہے, اوکے, تو اس میں کیا ہوگا, اس کے لیے بھلائی ہوگا. اس کے یا تو گناہ معاف ہوں گے, اور اللہ نہ کرے اسی میں اس کی موت آ گئی تو اس کو شہید کا مرتبہ ملے گا. سمجھ میں آ رہا ہے کیوں؟ کیونکہ کرونا وائرس ایک پلیگ کی بیماری آئی تھی, ہے نا, اس میں کافر بھی مر رہے تھے اور مسلمان بھی مر رہے تھے. تو جو مسلمان اللہ کے اس فیصلے پہ راضی تھا, اس بیماری پر راضی تھا, تو اس مطمئن تھا, تو یا تو وہ بیماری سے کیا ہو گئے, اس کے پورے گناہ معاف ہو گئے, ہے نا, یا اگر وہ مر بھی گیا تو وہ کیا ہو گیا, شہید کا مرتبہ پا گیا. اور اگر سمجھ جاؤ بہنوں کوئی مسلمان ایسا تھا جو اللہ کے فیصلے پہ راضی نہیں تھا, وہ جو ہے کمپلین کر رہا تھا, شکایتیں کر رہا تھا, ایسے کتنے لوگ ہیں بہنوں جو راضی نہیں ہوتے, ہے نا, اور اللہ نہ کرے تو وہ کیا ہو گیا بہنوں, وہ بیماری اس کے لیے عذاب ہو گئی, وہ بیماری اس کے لیے زحمت ہو گئی, تو اس کے گناہ بھی معاف نہیں ہوئے. اور اللہ نہ کرے اگر اسی بیماری میں وہ مر گیا تو وہ اس کا ٹھکانہ کیا ہوگا, سوچ کے دیکھو بہن, ہے نا. تو انشاءاللہ ہم یہ کوشش کریں, فکرے کریں, ہر حال میں, ہر فیصلے میں, ہے نا, اللہ کے ہر فیصلے پر ہم کیا رہے, راضی رہے. صرف بیماری نہیں بہنوں, ہر بیماری نہیں, کچھ کبھی بھی ہر فیصلے پر ہم کیا رہیں گے, اللہ سے راضی رہیں گے. کیونکہ ہمیشہ ہم ایک بات ہمارے دل کو بولیں گے کہ اللہ کبھی کسی پہ ظلم نہیں کرتا, ہے نا, اللہ تبارک تعالیٰ کبھی کسی پہ ظلم نہیں کرتا, انسان اپنے آپ پر خود ظلم کرتا ہے. اوکے, الحمدللہ سب کے لیے سیم رہتی ہے کیا. اوکے, اب آ جاتی ہوں آگے کہ کن چیزوں کا خیال رکھے. تو حرام چیزوں سے ہم علاج نہیں کریں گے, شفا حلال چیزوں سے کریں گے. اوکے, قرآن اور حدیث میں اگر کوئی دعا ہے تو اس کو ہم ضرور پڑھیں گے انشاءاللہ. اور جب بھی ہم اللہ نہ کرے بیمار ہو بہنوں, تو پہلا ہمارے ذہن میں اللہ آنا چاہیے. اوکے, ہمارا توجہ اللہ کی طرف ہو, اگر ہو سکے تو 2 رکعت نفل نماز پڑھ کے اللہ سے ہم پہلے مدد مانگے, پھر ڈاکٹروں کے پاس بھی جائے, میڈیسنز بھی لے. اوکے, یہ سب کرنا جائز ہے بہنوں. کتنی عورتیں بہنوں ڈاکٹرز کے پاس نہیں جاتی ہے, میڈیسنز نہیں لیتی ہے. پلیز یہ مت سوچو کہ وہ کوئی گناہ ہے, نہیں بہنوں, وہ بھی کیا ہے, جائز ہے. اوکے, الحمدللہ. اور پھر کیا آتا ہے بہنوں, شرک کام سے اور بدعت کام سے بچیں گے. تعویذ, دھاگا, کڑا اور کوئی بھی جگہ چادر چڑھانا یا غیر اللہ کے پاس جانا, یہ سب کام ہم لوگ نہیں کریں گے. کتنے عورتیں جو بیمار ہوتی ہے بہنوں, ان کو بچہ نہیں ہوتا, وہ ٹائم پہ وہ بیچاری اتنی غمگین ہوتی ہے, اس کو کوئی نہ کوئی آ کے بولتا ہے کہ دیکھ تو ہے نا, ایسا کچھ کر, تو وہاں چلے جا, تو وہاں جا کے سجدہ کر لے, تو وہاں کی منت مانگ لے, یا کوئی ایسا وظیفہ دیتے ہیں جو سنت سے ثابت ہی نہیں ہوتا بہنوں. اور وہ جو بیچاری عورت اتنی اس وقت میں اتنی ڈپریسڈ ہوتی ہے, اتنی وہ بیچاری غمگین ہوتی ہے کہ وہ سن لیتی ہے, جو بولتے ہیں وہ سن لیتی ہے. ایکچولی میرے ساتھ ہو چکا ہے بہنوں, تو میں اس کے لیے شیئر کرنا چاہتی ہوں. پلیز ہم ایسے غلط وظیفے اور غلط باتیں کسی کو نہ بتائیں, کیونکہ پہلے سے وہ لڑکی بیچاری غمگین ہے کہ بھائی بچہ نہیں ہو رہا ہے, اس کے اوپر کوئی بھی آ کے کچھ بھی بول دیتا ہے, یہ فلاں چیز کھاؤ, یہ فلاں مت کرو, وہ اس کو پاگل کر دیتے, ہے نا. تو وہی چیز بتائے بہنوں جو مس گائیڈ نہ کرے, رائٹ. اور وہی چیز بتائیں گے جو کہ سنت سے ثابت ہے اور جو کہ سائنس سے بھی ثابت ہے. اوکے, الحمدللہ.
صدقہ کریں گے انشاءاللہ. شہد، قرآن، کلونجی، زمزم میں شفا ہے. پرہیز کرنا سنت ہے. پریونشن از بیٹر دین کیور. اوکے. اور جو بھی ہے ہم فزیکلی ایکسرسائز روزانہ کریں گے بہنوں. ہم گھر میں اگر ہاؤس وائفز ہے تو گھر کے کام جو کر رہے الحمدللہ. اس کے علاوہ بھی اگر ہو سکے تو کچھ ایکسرسائز کرے, کچھ واکنگ کرے بہنوں. یہ ہمارے لیے بہت اچھا ہے. بتائے بہنوں, اگر کسی بہن کو واکنگ کرنے کی عادت نہیں ہے نا, تو وہ یہ نیت سے کرے کہ یا اللہ تو مجھے عمرہ لے کے جا, یا اللہ تو مجھے حج لے کے جا. سمجھ میں آیا؟ اور عمرہ اور حج میں نا بہنوں واکنگ کی بہت ضرورت ہوتی ہے. جیسے کہ عمرہ طواف کرتے وقت, صفا مروہ کی صحیح کرتے وقت کافی واکنگ ہے بہنوں. جو عمرہ حج کرنے والے ہیں یا نیتیں ہے وہ پلیز اس بات کو یاد رکھے. اوکے. کافی جو ہے وہ ہم کو چلنا پڑتا ہے. تو آپ لوگ یہ نیت سے جو ہے وہ واکنگ چالو کرے کہ یا اللہ پلیز تو مجھے حج عمرے کے لے کے جا, اور یا اللہ اس کے لیے میں ابھی سے تیاری کر رہی ہوں. تو یہ ہمارا چلنا بھی کیا ہوگا پتہ ہے بہنوں, ثواب ہوگا. اوکے. الحمدللہ. کہ یا اللہ, اللہ کے نبی کو جو ہے وہ موٹاپن نہیں پسند, یا اللہ تجھے بھی موٹاپن نہیں پسند, یا اللہ پیٹ نہیں پسند, یا اللہ پلیز اللہ مجھے تو خیر اور عافیت کے ساتھ جو ہے وہ دبلا کر دے, مجھے اللہ مجھے جو ہے وہ ہیلدی کھانے والا بنا. اللہ سے کنیکٹ کرے بہنوں, اسلام سے کنیکٹ کرے. ہم یہ سوچ کے ڈائٹنگ کرتے کہ لوگ کیا بولیں گے, لوگ کیا سوچیں گے, ہے نا. یس وی آر ریئلی ہیوی. صحیح بول رہے ہو آپ. اور کہیں نہ کہیں ہم لوگ لوگوں کے لیے کرتے, یا وہ فلاں ڈریس جو ہے وہ مجھے گھس جانا چاہیے اس کے لیے کرے, یا فلاں کی شادی آ رہی ہے اس کے لیے کرتے. ہم ہماری نیتوں کو چینج کریں گے, ہے نا. ہم کسی کے لیے بھی نہیں کریں گے, ہم صرف اور صرف کس کے لیے کریں گے, اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے کریں گے. ہیلدی کھائیں گے, جنک فوڈ سے بچیں گے, شوگر, چاول, نمک یہ سب کم کھائیں گے بہنوں. بہت ساری بہنیں نمک زیادہ کھاتی ہے, اچار کھاتی ہے, پپڑ کھاتی ہے. یہ سب کو تھوڑا کم کرے. اوکے. میں منع نہیں کروں گی, کم کرنے بولوں گی, بیکاز ایک دم سے چھوڑ نہیں سکتے, آہستہ آہستہ کر کے کم کر دے. اوکے. اور ہو سکے تو چھوڑ بھی دے انشاءاللہ. اور اپنے آپ کا اپنا بلڈ ٹیسٹ کرے بہنوں, اپنا جو ہے وہ ڈاکٹر سے ملے, دیکھے سب ہیلدی ہے نا, سب فٹ اینڈ فائن ہے نا. اگر کچھ بھی اب نارمل ہو رہی ہے بلیڈنگ یا ڈسچارج بہنوں اب نارمل, تو جا کے گائنیک کو دکھائے بہنوں. عورتوں کو یہ سب پرابلمز آتی ہے, کمر کا درد آتا ہے, ہڈیاں کمزور ہو جاتی ہے. تو اپنا خیال رکھے, ڈرائی فروٹس کھائے, دودھ پیے. سمجھ میں آ رہا ہے. ہم اگر بیمار پڑ گئے بہنوں تو ہم عورتیں سب کو دیکھتی ہیں, اگر ہم بیمار پڑ گئے تو ہم کو کون دیکھے گا, ہے نا. تو ہم لوگ کسی پہ ڈیپینڈ نہیں ہو سکتے, اور محتاج ہو جاتے ہیں تو اچھا بھی نہیں لگتا. کوئی ہم کو دیکھ رہا ہے, کر رہا ہے نا, کسی کو نہیں پسند آتا ہے. تو اتنے فٹ اینڈ فائن رہے کہ ہم جو ہے نا کسی پہ ڈیپینڈ نہ ہو جائے بہنوں. سمجھ میں آ رہا ہے. اپنا خود کا خیال رکھے, اپنے کمر کا, اپنے ہڈیوں کا, اپنے ہر اعضاء کا ہم خیال رکھیں گے انشاءاللہ. اوکے. اللہ نے ہم کو عورت بنایا, اور عورت جو ہے اپنا خیال رکھے, روزانہ کپڑے چینج کر سکے تو کرے, باڈی بات کر لیں, خوشبو لگائیں, اگر نامحرم نہیں ہو تو اپنے آپ کو اچھا رکھے بہنوں. ہم لوگ ایسے کتنی عورتیں ہیں, مسلمان عورتیں 5-6 دن نہاتی نہیں ہیں, اپنے آپ کو اتنا برا حال رکھتی ہے, اور پھر دکھتا کیا ہے کہ ارے یہ اسلام کے یہ مسلمان لوگ تو جمعہ نہاتے ہیں, ہے نا, اچھے نہیں دکھتے, پیسے بھی برقعے پہن کے چلے جاتے ہیں. یہاں پہ ہم جب باہر جاتے ہیں تو وی ریپرزینٹ اسلام بہنوں. اوکے. ہم اسلام پورٹرے کرتے ہیں, تو اپنے آپ کو صحیح سے رکھے, گھر میں بھی اور باہر بھی. اوکے. الحمدللہ. اور زمین پر سجدہ کریں گے انشاءاللہ. جانے نماز میں اگر کر رہے تو بھی ٹھیک ہے, مگر سجدہ اگر ہو سکے تو 1 آدھ نماز 2 رکعت نفل جو ہے وہ زمین پر پڑھے, کیونکہ میں نے کہا تھا کہ جتنے بھی ریڈیشن ویوز جو چلتے ہیں ہمارے آس پاس, خاص کر یہ انٹرنیٹ کے, موبائل کے, یہ سب انسان کے لیے جو ہے نا وہ ویوز رہتے ہیں بولتے ہیں. مگر جب ایک انسان زمین پر سجدہ کرتا ہے تو گراؤنڈ جو ہوتا ہے نا وہ ویوز کو کھینچ لیتا ہے. ہمارے باڈی میں اتنے ویوز ہوتے ہیں نا بہنوں, وہ سب ویوز, ریڈیشن ویوز اور جو بھی ہے وہ کھینچ لیتا ہے. الحمدللہ. یہ سائنس پروف کرتی ہے. تو ہم کو سائیکولوجیکل بھی جو ہے نا وہ اس سے حفاظت ہوتی ہے, جو بیماریوں سے. اوکے. الحمدللہ. تو ہم جتنا ہو سکے کیا کریں گے, کوشش کریں گے. اللہ تعالی ہم سب کو بولنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق دے. آمین آمین آمین. یس. اللہ
Allah loves healthy worshipper. اللہ تعالیٰ کو صحت مند طاقتور مومن بہت پسند ہے بہنوں, یاد رکھنا. اوکے, ہم کمزور نہ بنے بلکہ ہم طاقتور بنے انشاءاللہ, اور یہ نیت سے بنے کہ تاکہ میں اللہ کی بندگی کروں, اللہ کی عبادت کروں, دین کو پھیلاؤں, اسلام کو پھیلاؤں, ہے نا. اگر میں بیمار پڑ گئی تو یہ کیسا ہوگا کام, ایسا سوچ کے ہم کیا کریں گے, اپنے آپ کو فٹ اینڈ فائن رکھیں گے. اوکے, الحمدللہ. تو یہاں میں مکمل کرتی ہوں, معاف کرنا 10 منٹس ایکسٹرا لے لیے بہنوں. اوکے, دعا پڑھ لیتے ہیں. الحمدللہ. وَإِيَّاكِ سُبْحَانَكَ اللَّهُمَّ وَبِحَمْدِكَ نَشْهَدُ أَن لَّا إِلَٰهَ إِلَّا أَنتَ نَسْتَغْفِرُكَ وَنَتُوبُ إِلَيْكَ. سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَالسَّلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ. رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. یا اللہ, یا رب العالمین, تو سب کچھ سن رہا ہے یا اللہ, تو سب کچھ جانتا ہے اللہ, تو یہاں حاضر ہے اللہ, تیرے فرشتے یہاں حاضر ہے اللہ. ایسی مجلس میں ہر دعا قبول ہوتی ہے یا اللہ, بس اس سے دل سے دعا ہے یا اللہ کہ ہمارے تمام گناہوں کو معاف کر دے, ہمارے کبیرہ صغیرہ تمام گناہوں کو معاف کر دے یا اللہ. ہم کو کبھی اسلام سے مت ہٹانا یا اللہ, ہم کو ہمیشہ یا اللہ اسلام اور ایمان پر رکھ یا اللہ. ایمان والی موت عطا کر یا اللہ, آسان والی موت عطا کر یا اللہ. یا اللہ کلمے والی موت عطا کر یا اللہ, جمعے والی موت عطا کر یا اللہ, شہیدوں والی موت عطا کر یا اللہ. یا اللہ ہم کو صحت مند کر دے یا اللہ, بیماریوں سے حفاظت کر یا اللہ. یا اللہ ہم کو حج اور عمرے جانے والا بنا دے یا اللہ, ہم کو دین کا داعی بنا دے یا اللہ. ہم بہت کمزور ہے یا اللہ, جسمانی روحانی ہر طور سے ہم لوگ بہت کمزور ہے یا اللہ. تو ہم کو مومن بنا دے, تو ہم کو متقین بنا دے یا اللہ, تو ہم کو محسین بنا دے یا اللہ, تو ہم کو مخلص بندوں میں سے بنا دے یا اللہ. تو ہم کو بہترین مسلمان بنا دے یا اللہ. ہم پورے عالمین میں قرآن کی دعوت دے, تو ایسے غیب کی صورت شکلیں بنا دے یا اللہ. ہمیں, ہماری فیملی, ہمارے بچے, ہم سب دین کے داعی ہو جائے, تو ایسے غیب کی صورت شکلیں بنا دے. ہم سب کو دین پہ چلنے والا بنا دے یا اللہ. ہم کو اخلاص عطا کر یا اللہ, تیری رضامندی والی زندگی جینے والا بنا دے یا اللہ. تیرے نفرت سے, تیرے غصے سے, تیرے عذاب سے ہماری حفاظت کر یا اللہ. تیرے رضا والی زندگی, رضا والے اعمال یا اللہ, رضا والی موت عطا کر یا اللہ. یا اللہ ہم سب سے تو راضی ہو جا. آمین آمین آمین. یا اللہ ہم سب کو تو ہیلدی بنا دے یا اللہ. ہم کو سب کو یا اللہ خیر اور عافیت کے ساتھ ویٹ لاس کرنے والا بنا دے یا اللہ. ہیلدی کھانے والا بنا دے یا اللہ. واکنگ کرنے والا بنا دے یا اللہ. ہر دعا کو تو قبول کر دے یا اللہ. آمین آمین آمین. یا اللہ یہاں پہ جتنی بھی بہنیں بیٹھی ہے اور جتنی بھی بہنیں سن رہی ہے یا اللہ, ان سب کی ہر دعا کو تو قبول کر لے. آمین آمین آمین. یا اللہ سب کی, سب بہنوں کے جھولی میں یا اللہ تو خوشیوں سے بھر دے یا اللہ. ان کی ہر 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 خواہش کو پوری کر دے. ان کو دین کا داعی بنا دے یا اللہ. قرآن, اہل قرآن ہم سب کو بنا دے یا اللہ. یا اللہ الحمدللہ کلاسز کو تو کامیابی دے, اس کو یا اللہ تو اتنی ترقی دے کہ یہ پورے عالمین میں پھیلے یا اللہ. یا اللہ پورے عالمین میں ہم سب کو قرآن سے کنیکٹ کرے, تو ایسے غیب کے صورت شکلیں بنا دے. آمین آمین آمین. یا اللہ جو مانگا ہے اسے بھی قبول فرما, جو مانگنے سے رہ گیا اسے بھی قبول فرما. یا اللہ یہ ہماری دعاؤں کو یا اللہ ہمارے حق میں قبول کر لے. آمین آمین آمین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.